अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल अगेन। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि आप सब ठीक होंगे, खुशबाश होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, अल्लाह का करम है, हम बिल्कुल ठीक हैं। और आप सब लोगों का बहुत शुक्रिया कि आप लोगों को बड़ा मज़ा आ रहा है जो मैं पाकिस्तान की अपनी ना मेमोरीज़ आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। और सीरियसली मैं सच्ची बात बताऊँ ना, तो मुझे भी बड़ा अच्छा लग रहा है। यूँ लग रहा है जैसे मैं सारा कुछ ना फिर से वापस जैसे वहीं पे चली गई हूँ पाकिस्तान में, और सब कुछ मेरी आँखों के सामने आता है। और मेरा इतना दिल करता है कि मैं फिर से फटाफट से ना जल्दी से जाऊँ और ये सारा कुछ जैसे फिर से हो, वो सारी यादें ना। तो जनाब मैं आज आप लोगों को बताती हूँ कि आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ क्या शेयर कर रही हूँ। आज की वीडियो में जनाब हम शेयर कर रहे हैं मेरी नंद की माइयों और ब्राइडल शावर की सारी तैयारियाँ। और यहाँ पे जनाब मेहमान जो है ना वो आ चुके हैं, और घर में इतना कोई हल्ला गुल्ला शोर शराबा मचा हुआ था। सीरियसली ये जो डेज़ थे ना, अब ये इतने मज़े के हो गए थे ना। इतने ज़्यादा मेहमान, उनके बच्चे, गहमा गहमी, भागो भाग, कपड़े प्रेस करो और सारी चीज़ें अपनी सेट करो, मैचिंग करके रखो। और लेकिन बाज़ारों के चक्कर जनाब अभी भी लग रहे थे। एक तरफ जैसा कि आपने अभी देखा कितनी मज़े की ढोलकी बजाई जा रही है, साथ साथ फ़न भी हो रहा है। और दूसरी तरफ पे सर्दी जो है ना वो अपने अरूज पे पहुंची हुई थी। और इस सर्दी के दौरान आग जो है ना वो कोयले वगैरह जला के वो रखे हुए थे, हीटर्स वगैरह भी चल रहे थे। और यहाँ पे साथ साथ जो है ना डांस प्रैक्टिसेस भी चल रही हैं। मतलब कि अब एक दो दिन रह गया तो दिल कर रहा है सारा कुछ कर लें। मतलब यूँ हो रहा था ना कि हर तरफ जैसे बस भाग दौड़ ही चल रही है सारा दिन बाज़ारों के चक्कर। ये बेचारी जो बच्चियाँ हैं ना, कज़न, सीरियसली ये इनकी हिम्मत है। मैं कहती हूँ सारा दिन बेचारी स्कूल में कॉलेजेस में रहती थी, और रात को है ना ये काम चलता होता था 1-2 बजे का, जो है ना हमारा पक्का डेली की रूटीन बन गई है, 1-2 बजे तक ही चलता ही रहता था। तो जनाब इसके साथ ही मेहंदी की तैयारियां भी हो रही हैं। यहाँ पे कुछ मेहंदी की चीज़ें लेनी थी, तो सोचा कि हम डेली घर से वैसे सोच के निकलते होते थे कि आज हमारा लास्ट डे है, आज के बाद हमने बाज़ार नहीं आना, जो काम करने हैं आज ही कर लो। और घर वाले भी हमें वार्निंग दे रहे होते थे, आज आखिरी दिन है, आज तो बाद नहीं से ਤੁਹਾਨੂੰ जान देना। ਇਹ ਗੱਲ सोच के जाओ कि कल तुसी बाज़ार नहीं जाना। हर रोज़ यही होता था, और हम हर रोज़ यही कहते थे बस आज सारा कुछ ले लेना है। लेकिन पता नहीं क्यों ये हमने ना कोई एक, मुझे लगता है एक ट्रेंड ही बन गया बाज़ार जाना भी। और घर में जितने मर्ज़ी सारे लोग कहते रहें फिर भी कोई ना कोई चीज़ रह ही जाती है। हालाँकि जानबूझ के मुझे लगता है लेडीज़ बेचारी करती नहीं है, लेकिन उनसे हो जाता है, और हमसे भी हो जाता था। कभी कोई चीज़ मैच नहीं हो रही, कभी कुछ ट्राई के लिए दिया हुआ है वो नहीं मिल रहा, कभी कुछ एंड टाइम पे ख़राब हो गए। तो बस यहाँ पे आज हमने मेहंदी की जो चीज़ें थी ना वो उठानी थी। और उसके साथ साथ जनाब ये इतने मज़े के फ़्राइज़ हैं, पता नहीं मैकडॉनल्ड, केएफसी सारा कुछ एक साइड पे रह जाता है। ये जो पाकिस्तान में जाकर रेडी पे खड़े होके स्पेशल जो फ़्राइज़ बनवाए जाते हैं ना, क्या ही बात है। और उसके बाद ये पाकिस्तानी मिठाइयाँ, पता नहीं मेरा तो आधा दिल जो है ना, मुझे लगता है आधे से भी पूरा जो दिल है ना इन मिठाइयों में ही रहता है। मैं पाकिस्तान जाती हूँ ना तो मुझे बहुत खुशी होती है कि मैं बहुत ज़्यादा मिठाइयाँ खा सकती हूँ सीरियसली। यहाँ पे यूके में रहते हुए ना जितनी मर्ज़ी आप चीज़ें खा लें, लेकिन जो पाकिस्तानी टेस्ट है ना सीरियसली वो हमारी चीज़ों का एक जो स्पेशली कोई टेस्ट है, उसका मुकाबला जो है ना कोई भी और चीज़ नहीं कर सकती। भले हम दुनिया के किसी भी कोने में चले जाएँ, जो खानों का मज़ा, चीज़ों का मज़ा पाकिस्तान में है ना, वो कहीं भी नहीं हो सकता। और जनाब ये हमारे एक बेटे की बहुत प्यारी परफॉर्मेंस थी, जो कि मैंने वॉइस के साथ ही वीडियो में एडिट की थी। लेकिन मुझे आ गया यहाँ पे कॉपीराइट, अब मुझे फिर से वॉइस ओवर करना पड़ रहा है। और ये बहुत प्यारा क्लिप है, और मैं इंस्टाग्राम की अपनी स्टोरी पे इसको ज़रूर शेयर करूँगी। सारी शादी में से इसका बच्चे का डांस इतना प्यारा था ना, मुझे हमेशा से इतना अच्छा लगता था। माशाल्लाह है भी बहुत प्यारा, और इसकी डांस परफॉर्मेंस इतनी अच्छी है ना, सीरियसली मुझे बहुत खुशी होती है इसको देख के। तो ये इंस्टाग्राम पे मैं रील में म्यूज़िक के साथ लगाऊंगी, आप लोग वहाँ एंजॉय कीजिए। ये कॉपीराइट जो है ना इसका बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। तो बस जनाब इन सारी तैयारियों में मैंने थोड़ा सा टाइम निकाला है, यानी कि घर में बच्चों को छोड़ के आना ना बड़ा ही मुश्किल है। वहाँ पे बच्चे किसी के साथ ना अभी तक इतना अटैच नहीं हो रहे थे, लेकिन मैंने थोड़ा सा फटाफट से टाइम निकाला। इससे पहले मैंने कहा कि माइयों की हल्दी का टाइम आ जाए, जल्दी से सैलून जाते हैं, एक चक्कर लगाते हैं और फटाफट से वहाँ से ना कुछ करवाते हैं। तो बस यहाँ पे मैं पहुँच गई हूँ। तो बस जनाब मैंने सैलून से लिया एक मज़ेदार सा अच्छा सा फेशियल। उसके बाद घर में चल रही है आशी की शादी की तैयारियां। ये सारी जो ब्राइडल शावर और माइयों था ना, ये सारी उसकी फ्रेंड्स वगैरह जो है ना उन्होंने अरेंज किया था। इसमें हमारा कोई लेन देन नहीं था। हम जो छोटी कज़न्स होती हैं ना, जो फ्रेंड्स होती हैं, उनका एक बड़ा ही अहम रोल होता है इस शादी वगैरह में, या कोई भी गैदरिंग होगी। सारा सेटअप जो था ना छोटी जो कज़न्स वगैरह हैं उन्होंने मिल के किया था, और ये बहुत ही प्यारा था। इतने जोशो खरोश और इतने प्यार से सच्ची वो शादी के
ہر کام میں حصہ لے رہی تھی، اور میں یہی سوچ رہی تھی جب ان کی شادیاں ہونی ہے نا، تب عاشی بیچاری کو ہوش بھی نہیں ہونا، عاشی کے 2 2 بچے 3 3 ہو جانے ہیں، اور عاشی کے اور بہت سارے کام بڑھ جانے ہیں ماشاءاللہ سے، ایسے ہی ہوتا ہے سیریسلی۔ تو خیر برائڈل شاور بھی ہو گیا، چھوٹے چھوٹے کچھ کلپس تھے جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے مائیوں کا دن۔ مائیوں کی ساری تیاری جو ہے یہ بھی ساری کزنس نے مل کے کی تھی، گھر پہ ہی چھوٹا سا ایک فنکشن رکھا تھا، یعنی کہ مین مقصد یہی تھا کہ سب لوگ اکٹھے ہوں، ہلا گلا ہو، اور چھوٹی چھوٹی جو پیاری پیاری سی نا بس یادیں بنے۔ اور سیریسلی یہ جو انجوائمنٹ کے دن ہوتے ہیں نا، یہ بھی سچی لڑکیوں کے ہی ہوتے ہیں۔ شادی کے بعد تو نا بس بچے بیچ میں آ جاتے ہیں۔ یہاں پہ باہر جب مائیوں کے دن کی مجھے ابھی بھی یاد ہے، تیاریاں ہو رہی تھیں اور میرے بچے اندر رو رہے تھے، چھوٹی بیٹی میری اندر اتنا رونا ڈال کے بیٹھی ہوئی تھی، اس کے سونے کا ٹائم ہو گیا تھا، کیونکہ ظاہری سی بات ہے شادی کے سارے فنکشن جو ہیں وہ تقریباً نا رات کے ہی تھے، اور رات میں بچوں کے سونے کا ٹائم ہو جاتا تھا، اور اس دوران میں بچوں نے اپنا رونا ڈالا ہوتا تھا، اور بچے یہاں کے سوتے ہیں، میرے بچے بالکل خاموشی ہو، ایک آواز بھی نہ آئے، پھر انہوں نے سونا ہوتا ہے۔ اینی ویز جیسے بھی کرتے کراتے نا مطلب بہت مزہ آیا تھا۔ اس ٹائم پہ جب رسمیں وغیرہ شروع ہوئی تھی تب میں پہنچ گئی تھی، اور بڑا ہی انجوائے کیا تھا۔ بڑی بیٹی میری سب سے زیادہ خوش تھی، اس کو بہت شوق تھا کہ وہ پاکستانی شادی اٹینڈ کرے۔ پاکستان سے جب بھی کسی کی شادی کی تصویریں وغیرہ آتی ہوتی تھی نا یہاں پہ، تو وہ کہتی تھی ہم نے بھی پاکستان جانا ہے، کس کی شادی پہ جائیں گے، اور یہ گھر میں تیاریاں وغیرہ چل رہی تھی نا تو وہ بڑی ایکسائٹیڈ تھی۔ تو یہاں پہ بڑا ہی اس نے انجوائے کیا، اور یہاں پہ جناب دیکھ لیں جو اپٹن ہے نا وہ دلہن کے منہ پہ، اس کے بالوں پہ اس کی سہیلیوں نے نا مل مل کے ملا ہوا ہے اچھی طرح، حالانکہ اتنی سردی تھی لیکن وہ کہی تھی نہیں آج تمہیں معافی نہیں دینی، جو مرضی تم کر لو۔ اور سیریسلی انہوں نے بہت زیادہ اس بیچاری کے اوپر لگایا تھا۔ مجھے لگتا ہے ساری برائڈلز کے ساتھ نا ایسے ہی ہوتا ہے، اور یہ دن ہی ایسا ہوتا ہے کہ سارے لوگ اتنا خوش ہوتے ہیں نا، کوئی کسی کو منع نہیں کرتا اور کوئی کسی کو روکتا نہیں، کہتے اچھا جو کرنا ہے نا تم لوگ کر لو۔ اور یہاں پہ بھی ایسا ہی ہو رہا تھا۔ اب اس کی دوستی جو ہے نا اس کو اوپٹن وغیرہ لگا رہی تھی، اس کے بعد ایک لمبا پروگرام تھا جی، ڈھولکی بجائیں گے، آرام سے بیٹھیں گے، پاکستانی گانے بھی گائیں گے، انڈین بھی گائیں گے، ٹپے شپے بھی یہاں پہ شروع ہو گیا، بس اب یہی چلتے رہنا ہے۔ آئی وش کہ میں آپ لوگوں کو نا جو ریئل اس کی وائسز ہے نا وہ سنوا سکوں۔ میں کوشش کروں گی کہ میں انسٹاگرام میں نا اپنی سٹوری پہ یہ ساری ویڈیوز لگاؤں، پھر آپ لوگ انجوائے کریں کہ ریئل میں وہاں پہ کتنا مزہ آ رہا تھا۔ اور اس کے بعد جناب بہت ساری ڈانس پریکٹسز ہونی تھی، کیونکہ آج تھا مائیوں، اور اس کے بعد نیکسٹ ڈے بالکل مہندی اور بارات کا دن آ جانا تھا۔ یہی ہمارے پاس 2 دن تھے، آج کا اور کل کا، اور یہاں پہ ہم لوگوں نے خوب انجوائے کیا، بہت زیادہ ڈھولکی بجائی گئی۔ انٹرنیٹ کا بہت بہت شکریہ جس وجہ سے گوگل پہ ہم لوگ پاکستانی پنجابی ٹپے نکالتے تھے، اور ساتھ ساتھ وہ جو تھے وہ گاتے ہوتے تھے، پڑھتے ہوتے تھے، گانے کا تو اتنا نہیں تھا، لیکن اینی ویز بہت مزہ آیا۔ یہاں پہ ہماری مائیوں کا اینڈ ہو جائے گا تقریباً، نانا کرتے بھی ہم لوگ نا ڈیلی 2 بجا دیتے تھے، اور یہی سب سے زیادہ مزے کا ہوتا تھا کہ بس 2 بج جاتے تھے، جس کو جیسا ڈانس آتا ہے، جو جیسا پرفارم کر سکتا ہے نا بس سارے کر رہے تھے، کوئی جج کرنے والا نہیں ہوتا اس ٹائم پہ۔ اور یہی وہ خوبصورتی ہے ہماری اپنی پاکستانی فیملیز کی، جہاں پہ ہم لوگ انجوائے کرتے ہیں، جہاں پہ ہم لوگوں کو مزہ آتا ہے، اور ہم لوگ بہت خوش ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان دنوں کو ایسے ہی خوش باش رکھے، ساری ماؤں کو، ساری بیٹیوں کو، اتنا اچھا جو دن ہے نا اللہ تعالیٰ ہر ایک پہ لے کے آئے، اور اللہ سب کے نصیب بہت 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 اچھے کرے، آمین ثم آمین۔ تو جناب یہی تھی میری آج کی چھوٹی سی ویڈیو، کیسی لگی آپ کو کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ولاگ میں مہندی، شادی، بارات، سارے جو فنکشنز میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت، اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے، اور ساری بیٹیوں کو اپنی دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیے۔ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔